अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये पहली बात तो सफ़र का महीना है और मैं ये बात बताना बेहद ज़रूरी समझता हूँ कि कायनात में जितने भी महीने हैं, जितने भी दिन हैं, साल हैं, या तो नबी के हैं या तो नबी की औलादों के। इस सफ़र के महीने में इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो पांचवें खलीफा राशिद हैं ज़ाहिरी, और इमामत में जो दूसरे नंबर पे हैं जब भी औलाद रसूल का कोई दिन आए उस महीने में, तो उस महीने को औलाद रसूल से ही जोड़ा जाएगा, ना कि किसी मौलवी, ना कि किसी मुल्ला, ना कि किसी मुफ्ती, हाफिज या कारी से जोड़ा जाएगा। हत्ता कि अगर कोई वली भी है और वहां पर रसूल की औलाद की बात आ जाए तो वो महीना रसूल की औलादों से ही जोड़ा जाएगा, उन्हीं से निस्बत रखा जाएगा, उन्हीं से माना जाएगा। अब अगर रसूल की औलाद के मुकाबिल कोई किसी मौलवी, मुफ्ती या मुल्ला को लेकर आए, बोले ये उस मौलवी का महीना है ना कि रसूल की औलाद का महीना है, तो समझ लेना वो हद दर्जा नासबी है, खारजी है, यजीदी है। उसके दिल में अहले बैत का एहतराम ही नहीं है। वो मुल्ला परस्ती में इतना गुम हो चुका है कि उसने रसूलुल्लाह की औलादों की अजमत को कम कर दिया है या उनको घटाने की कोशिश कर रहा है। तो ये महीना इमाम हसन अलैहिस्सलाम के नाम से है। दूसरी बात कि इस महीने की 8 तारीख को वफात सरकार सलमान फारसी अलैहिस्सलाम है, जिनको अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि सलमान मेरी अहले बैत में है, क्योंकि आप बहुत बड़े मुहिब्बान अहले बैत अलैहिस्सलाम थे, बहुत बड़े आशिकी रसूल थे और बड़े ऊंचे दर्जे के सहाबी हैं, बड़े ऊंचे दर्जे के सहाबी हैं। मगर 9 सफर के दिन एक ऐसे सहाबी रसूल की शहादत है जिनके भाई अम्मार तेरी हड्डियों में भी ईमान भरा हुआ है, तेरी हड्डियां भी ईमान से भरी हुई हैं। और हज़रत अम्मार इब्न यासिर कौन है, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जब रसूलुल्लाह ने दावत तबलीग शुरू की तो जो 7 लोग शुरुआत में मुसलमान हुए जिन्होंने कलमा पढ़ा, उसमें से सरकार हज़रत अम्मार इब्न यासिर हैं। आप की वालिदा हज़रत सुमैया और आपके वालिद हज़रत यासिर, ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने इस्लाम के लिए, रसूलुल्लाह के लिए पूरी कायनात में सबसे पहले अपनी जान को निछावर किया, कुर्बानियां पेश की। हज़रत अम्मार इब्न यासिर के माँ और बाप हैं, नौज बिल्ला, जिनको रसूलुल्लाह की मोहब्बत में टांग पे टांग रख के चीर दिया गया था। इतना बुरा दोनों को शहीद किया गया और फिर भी उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं छोड़ा और मौला अली अलैहि सलाम की मोहब्बत नहीं छोड़ी, अहले बैत की मोहब्बत नहीं छोड़ी। हज़रत अम्मार इब्न यासिर के बारे में बड़ी मशहूर हदीस है, मैं आपको बताऊं। अल्लाह के रसूल मस्जिद नबी का काम चल रहा था, तमाम लोग एक एक पत्थर उठा के ला रहे थे। हज़रत अम्मार इब्न यासिर 2-2 ईंट, 2-2 पत्थर उठा के ला रहे थे। हमने जाके हज़रत अम्मार के चेहरे मुबारक से गुब्बारों को, मट्टियों को साफ करते हुए फरमाया था कि अम्मार, तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा, तू उन्हें जन्नत की तरफ बुलाएगा, वो तुझे जहन्नम की तरफ बुलाएंगे, तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। ये तमाम अहले सुन्नत की किताबों में ये रिवायत मौजूद है, चाहे बुखारी हो, मुस्लिम हो। मैं सारी रिवायतें भी डालूंगा क्योंकि हम मुंह से बात नहीं करते, हम किताबों से बात करते हैं, वो भी अहले सुन्नत की किताबों से बात करते हैं, है ना। जब दुश्मन किसी बात का जवाब नहीं दे पाता है, जब यजीदी, नासबी, खारजी किसी बात का जवाब नहीं दे पाते हैं, तो उनके पास एक ही हरबा होता है, जब उनके पास जवाब नहीं होता तो बुराई करने लग जाते हैं। और वो बुराई फिर ऐसा करेंगे, ये नीम राबजी है, ये फलाना है, ये धमाका है, ये इसके गुस्ताख हैं, ये उसके गुस्ताख हैं, ये बागियाने मसलक है। अबे हमारा मसलकों से कोई लेना देना नहीं, हम औलिया अल्लाह वाले हैं, हम गरीब नवाज वाले हैं, हमारा मसलक ही गरीब नवाज है, हमारा दीन ही गरीब नवाज का तरीका है, जो गरीब नवाज ने सिखाया हम उसी पे कायम व दायम है। हम औलिया अल्लाह के दीन वाले हैं, मौलवी मुल्ला के दीन वाले नहीं है। अगर आप लोगों के हिसाब से 100 साल में एक मुजद्दिद आता है तो 100 साल चला गया, आप नया मुजद्दिद तो लाओ, तुम्हारे पास तो कोई नया मुजद्दिद नहीं बताने के लिए ना। मगर हमारे पास अहले बैत अलैहिस्सलाम के दीन में
تا قیامت اللہ نے نگہبانی کے لیے آل رسول کو رکھا ہوا ہے۔ بڑا پیارا ایک ہاشمی میاں کا جملہ ہے کہ اللہ کے رسول اگر یہ کہہ دیتے کہ اہل بیت کے ساتھ صحابہ چھوڑے جا رہا ہوں، تو صحابہ رسول کی زندگی کے بعد پھر صحابی نہیں بن پاتے، کیونکہ ظاہری زندگی میں جس نے رسول کو دیکھا وہی صحابی ہے، مگر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں قرآن کے ساتھ میری اہل بیت کو چھوڑے جا رہا ہوں، یعنی علی اور اس کی اولادوں کو، فاطمہ کی اولادوں کو، تو قیامت تک علی کی اولاد آتے رہیں گے اور قرآن کا ساتھ قیامت تک چلتا رہے گا، حتیٰ کہ امام مہدی علیہ السلام آ جائیں گے۔ رسول پاک کو معلوم ہے کہ صحابہ تبھی تک بنیں گے جب تک میں ہوں، مجھے دیکھتے جائیں گے، اسلام لاتے جائیں گے، صحابی بنتے جائیں گے، سبحان اللہ۔ لیکن جب میں چشم عالم سے روپوش ہو جاؤں گا، میرا وصال ہو جائے گا، میں اپنی مرقد کو منور کروں گا، تو صحابہ دیکھیں گے نہیں تو صحابی بنیں گے نہیں۔ جب صحابی بننا بند ہو جائے گا تو صحابی گھٹنا شروع ہو جائے گا، 50 سال میں آدھے ہو جائیں گے، 100 سال میں 90% صحابی دنیا میں نہیں رہیں گے، 200 سال کے بعد تو ایک بھی صحابی نہیں ملے گا۔ تو اگر قرآن کا ساتھی صحابہ کو بنایا جاتا تو 200 سال ہی تک تو ساتھ دے پاتے، قرآن پھر اکیلا ہو جاتا، قرآن پھر تنہا ہو جاتا۔ اسی لیے غیبداں نبی نے صحابہ کے بجائے اہل بیت کو ساتھی بنایا، نہ قیامت تک قرآن ختم ہوگا، نہ قیامت تک اہل بیت ختم ہوں گے۔ تو یہ ہاشمی میاں کا بڑا پیارا جملہ تھا، اور بھی بہت سے لوگوں نے اس پہ بیان کیا۔ میں اس بات کی، جو باتیں اچھی ہیں اس کی ہم تائید کرتے ہیں، جو بات اہل بیت علیہ السلام کے خلاف چلی جائے گی، اولیاء اللہ کے بغض میں چلی جائے گی یا ملا پرستی میں چلی جائے گی، ہم اس بات کے خلاف جاتے ہیں۔ جو بات سچی ہے ہم کھل کر اس کی سپورٹ کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، کیونکہ حق بات کا سپورٹ کرنا ہی اسلام سکھاتا ہے۔ اور جو بات ایسی ہو جو اسلام کے خلاف ہو یا اہل بیت علیہ السلام کے بغض میں جا رہی ہو یا اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں کی تائید میں جا رہی ہو، اس کا تو ہم زندگی بھر خلاف کرتے رہیں گے، اس کے خلاف زندگی بھر کھڑے رہیں گے، کیونکہ دین ہی رسول اور آل رسول کا ہے، وہ مومنین صحابہ کا ہے، اولیاء اللہ کا ہے۔ تم اس کے خلاف کوئی بات کرو گے تو ہم ہمیشہ جواب دیں گے۔ تو میں سرکار حضرت عمار ابن یاسر کی بات کر رہا تھا۔ سرکار حضرت عمار ابن یاسر کو اللہ کے رسول نے فرمایا تھا تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا، اور 9 صفر کے دن جنگ صفین میں آپ مولا علی علیہ السلام کے گروپ میں تھے، مولا علی علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ اس طرف جو ایک گروہ تھا جنگ صفین میں معاویہ ابن ابو سفیان کا تھا، اور سرکار عمار ابن یاسر وہاں شہید ہوئے جا کر۔ اب آپ ایک ویڈیو سنو اور یہ مولوی کس طریقے سے حضرت عمار کے قتل کو مولا علی پہ ڈال رہا ہے، پہلے آپ یہ سن لو۔ عمار کو باغی قتل کریں گے رضی اللہ عنہ، تو آپ نے پیشین گوئی دی اور وہ حرف بحرف پوری ہوئی۔ عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے گروہ میں تھے، انہوں نے خود ہی ان کو شہید کیا تاکہ ہمارا جو پلڑا ہے وہ بھاری ہو جائے اور دنیا ان کے خلاف ہو جائے۔ یہ دنیا کی چال آج بھی چلتی ہے اور دنیا کے اندر آج بھی ہوتا ہے، قد بھی چلا تھا، اور عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کو باغی گروہ نے قتل کیا تھا اور انہوں نے ہی الزام دوسرے گروہ پہ لگا دیا تھا۔ یعنی یہ سنا آپ نے۔ اب ایک بات مجھ کو بتائیے، اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ جہاں علی کھڑا ہوگا حق کو وہاں آنا پڑے گا۔ اے لوگوں، اولاد آدم ایک طرف، میرا علی ایک طرف، تم علی کے ساتھ رہنا، علی تم کو گمراہ نہیں کرے گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، تم کو علم حاصل کرنا علی کے پاس آنا پڑے گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا علی صراط مستقیم ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اے لوگوں، میری اہل بیت کے ساتھ رہنا، میری اہل بیت کا دل نہ دکھانا۔ اب ساری جتنی بھی کوالٹیز تھی اللہ کے رسول نے سب مولا علی علیہ السلام کے لیے بیان کی۔ اب یہ مولوی کہہ رہا ہے کہ نعوذ باللہ مولا علی نے اس کو قتل کروایا، حضرت عمار ابن یاسر کو قتل کروایا، اور پھنسانے کے لیے، استغفر اللہ، پھنسانے کے لیے معاویہ ابن ابو سفیان کو اس گروہ پہ نام ڈال دیا، جو کہ آج عام رواج ہے، ایسا لوگ کرتے ہیں۔ تو ان کے سینے میں کتنا اہل بیت کا بغض بھرا ہوا ہے، آپ یہ دیکھیے۔ اب اس مردود، اس جہنمی، اس یزیدی کی بات کا اگر نہ جواب دیا جائے تو عام لوگوں کی نظر میں جو باتیں آئے گی وہ مولا علی علیہ السلام کے
खिलाफ चली जाएगी और ना जाने कितने लोगों का ईमान खराब हो जाएगा। क्योंकि जो अहले बैत के लिए जरा भी सीने में बुग़्ज़ लेकर आ गया, जरा भी गंदी सोच लेकर आ गया, जरा भी मामूली बाल के बराबर भी कुछ उल्टा सीधा सोच लिया, उसका ईमान खत्म हो जाता है। या फिर उसके बारे में अल्लाह के रसूल की हदीस है, या तो वो मुनाफिक है, या हैजी है, या हरामी है। तो ये कितने लोगों का ईमान खराब कर देते हैं ऐसा बोलकर। और बेवकूफ लोग हैं जो समझते नहीं हैं, पढ़े लिखे नहीं होते हैं, सिर्फ मुल्ला परस्ती में उनकी पैरवी करते, उनके पीछे चले जाते हैं, ना किताब कभी खोल कर देखे हैं, ना कभी समझे हैं, ना खुद हक तलाश करते हैं, बस जो मुल्ला बोल दिया वो सच है। हज़रत अम्मार इब्न यासिर के कत्ल होने की गवाही अल्लाह के रसूल ने खुद दे दी थी कि तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। अब कत्ल जो हुए हैं सरकार अम्मार इब्न यासिर, वो माविया के गिरोह से हुए, माविया के गिरोह ने कत्ल किया, माविया इब्न अबू सुफियान के गिरोह ने कत्ल किया। अब अल्लाह के रसूल की हदीस यहाँ पूरी हुई कि नहीं कि तू अम्मार तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अम्मार को जो कत्ल करेगा वो जहन्नमी होगा। अब एक बात बताओ, सरकार हज़रत अम्मार इब्न यासिर को जिसने कत्ल किया वो एक सहाबी था, अल्लाह के रसूल का देखा हुआ था, उसने सरकार को देखकर ईमान लाया था, मगर उसने सरकार अम्मार इब्न यासिर को कत्ल किया। तो अल्लाह के रसूल की हदीस है कि अम्मार को जो कत्ल करेगा वो जहन्नमी होगा। तो मैं हमारा यही बताने का मकसद है कि करबला में जितने लोग हुसैन के खिलाफ आए, जिन्होंने इमाम हुसैन को कत्ल किया, उनकी औलादों को कत्ल किया, उनके घर बार को लूटा, सैयदा ज़ैनब को, उनकी औलादों को पैदल चलाया, उनके बच्चों को पैदल चलाया, या उनके साथ जो भी जुल्म और सितम हुए उसमें अगर कोई सहाबी शामिल हो, ताबई शामिल था, तबे ताबईन था, या जो लोग भी थे सरकार अम्मार इब्न यासिर के कत्ल में जो लोग शामिल थे, मौला अली अलैहि सलाम को कत्ल करने में जो लोग शामिल थे, जिन्होंने इमाम हसन अलैहि सलाम को जहर दिया, दिलवाया, अगर ये सब जन्नती हो जाएं या इनको भी तुम जन्नती कहो तो फिर दीन में रहता क्या है? सच और झूठ का फैसला कैसे होगा? हक और बातिल का फैसला कैसे होगा? जब अल्लाह के रसूल ने कह दिया कि अम्मार तुझे कत्ल करने वाला, एक साहबी रसूल के लिए कह रहे हैं अम्मार तुझे कत्ल करने वाला जहन्नमी होगा, जो कत्ल किया वो साहबी है। तो मेरे नबी की मर्जी, फरमाया अम्मार तेरा कातिल जहन्नमी है। अबू अल गादिया है तो सहाबी, लेकिन मेरा नबी खुद कह रहा है कि जहन्नमी है। नबी पे लगाओ ना बात, ये करो जुरत और कहो या रसूल अल्लाह हमें एक अकीदत है, हम नहीं कहने देंगे कि ये जहन्नमी है। मेरे नबी ने फरमाया सहाबी मेरा है, निस्बत मेरी है, मैं चाहूं तो कायम रख के जन्नती रहने दूं, चाहूं तो निस्बत उठा के जहन्नम की तरफ जाने। याद रखो, फिर अली जो रसूल की लख्ते जिगर है, रसूल की जान है, उनको कत्ल करने वाले का क्या हाल होगा? इमाम हुसैन को कत्ल करने वाले का क्या हाल होगा? इमाम हसन को जहर देने वाले का, उनको कत्ल करवाने वाले का क्या हाल होगा? अहले बैत का दिल दुखाने वाले का क्या हाल होगा? जब अल्लाह के रसूल अपने सहाबी को कत्ल करने वाले एक सहाबी को जहन्नमी कह रहे हैं कि जो अम्मार को कत्ल करेगा वो जहन्नमी होगा, तो जो उनकी औलादों को कत्ल किया है, तकलीफ दिया है, उनका क्या हाल होगा? इसीलिए हम कहते हैं कि सब सहाबी नहीं जन्नती हैं, सिर्फ मोमिन सहाबा जन्नती हैं। अल्लाह के रसूल ने अपनी महफिल से मुनाफिक सहाबाओं को उठा के भगाया है। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह आप नहीं होंगे तो हम कैसे पहचानेंगे इसमें मोमिन कौन है, मुनाफिक कौन है? अब आप हैं तो कुरान की आयतें उतरती हैं, हम पता लगा लेते हैं कि ये मुनाफिक है, ये मोमिन है। आप नहीं होंगे तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया अली के चेहरे की तरफ देखना, अगर अली को देखकर जो मुस्कुराए वो मोमिन है, अली के चेहरे को देखकर जिसका चेहरा मुरझा जाए समझ जाना वो मुनाफिक है। अली के नाम से जो खुश हो जाए वो मोमिन है, अली के नाम से जिसके चेहरे बिगड़ जाए समझ लेना मुनाफिक है। यानी अल्लाह के रसूल ने बता दिया क़यामत तक मुनाफिक रहेंगे, तो रसूल के दौर से लेके क़यामत तक मुनाफिक रहने वाले, तो मुनाफिक जहन्नमी है, मोमिन जन्नती है। अब हमको उस किरदार पता करना है, उसका कैरेक्टर पता करना है कि किसका इस्लाम में कैरेक्टर क्या है, बाद रसूल किसने क्या किया। क्योंकि हदीस है अल्लाह के रसूल के सामने कुछ लोगों को घसीट के लाया जाएगा, अल्लाह के रसूल कहेंगे ये तो मेरे साहबी है, फिर अल्लाह कहेगा रसूल तुम्हारे बाद इन्होंने दीन को मोड़ने की कोशिश की इसलिए इनको जहन्नम में डाला जा रहा है। तो ऐसी हदीसें भरपूर हैं। अल्लाह के रसूल ने खुद भगाया उठा के अपनी महफिलों से मुनाफिक साहबाओं को। मस्जिद जरार साहबा ने बनवाई थी, अल्लाह के रसूल के पास आए दुआ कर दो, अल्लाह के रसूल ने कहा इस मस्जिद को गिरा दो, इस मस्जिद में हमारे दीन के खिलाफ काम होता है। उस वक्त के साहबियों ने मस्जिद बनाई थी, अल्लाह के रसूल ने गिरवा दिया। तो मोमिन सहाबा सिर्फ जन्नती हैं, और सरकार अम्मार इब्न यासिर मोमिन सहाबाओं में सबसे बड़े सहाबी हैं। जो 7 सहाबा शुरू में इस्लाम लाए उनमें हजरत अम्मार इब्न यासिर हैं। उनकी
والدہ رسول اللہ پہ پہلی شہیدہ ہیں، ان کے والد پہلے شہید ہیں، اور ان کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا۔ اب آپ خود فیصلہ کریے کہ سرکار عمار ابن یاسر کو قتل کرنے والا جہنمی ہے، اور جس گروہ نے قتل کیا اس گروہ کے سردار یزید کے ابا معاویہ ابن ابو سفیان۔ تو اب اسلام اگر ہم نہیں سمجھیں گے تو کیا سمجھیں گے؟ اور یہ تمام چیزیں اہل سنت کی کتابوں میں لکھی ہے۔ ہمارا کام نہیں کسی پہ الزام لگانا یا کسی کے خلاف بدگمانی پیدا کرنا، جو اہل سنت کی کتابوں میں لکھا ہے وہی ہم بتاتے ہیں۔ کیونکہ تم جب اہل بیت کے خلاف کوئی بات بتاؤ گے، اہل بیت علیہ السلام کے اپوزیشن میں جا کے کوئی بات کرو گے، یا ان کے دشمنوں کا تذکرہ کرو گے، ذکر کرو گے، ان کو بڑھانے کی کوشش کرو گے، تو انہوں نے جو کیا ہے وہ بتانا پڑے گا۔ اب یزید کی فوج نماز پڑھ رہی تھی، قرآن پڑھ رہی تھی، اور آج بھی دیکھا یہی جا رہا ہے، آج بھی یزیدی فوج لبادہ اسلام کے اندر ہی ہے، جس کی وجہ سے ایک عام آدمی کے لیے جس کے پاس علم اتنا نہ ہو، بہت مشکل ہو جاتا ہے ڈیفرینشیٹ کرنا، الگ کرنا حق کو اور باطل کو۔ کیسے کریں مفتی صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، میں یہاں پہ آپ کے سوال کے جواب میں 2 سے 3 باتیں مختصر عرض کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ محبت اہل بیت علیہم الصلوۃ والتسلیم، یعنی اہل بیت اطہار کی محبت، یہ وہ راستہ ہے کہ اس کے سوا حق کا راستہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا، کوئی اور ہے ہی نہیں، ہو ہی نہیں سکتا حق کا راستہ، کیونکہ یہ قرآن کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں۔ اور یہ بات بھی ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب قرآن اور اہل بیت کو جوڑ دیا تو آگے کیا فرمایا کہ وَلَن يَتَفَرَّقَا، یہ آپس میں جدا نہیں ہوں گے، حَتَّى يَرِضَا عَلَيَّ الْحَوْض، یہاں تک کہ یہ پہنچ جائیں گے حوض کوثر پر۔ اس کا مطلب ہے کہ ساقی کوثر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو سفر شروع فرمایا کوثر تک پہنچنے کا، وہ راستہ فقط ایک، یہ قرآن کا راستہ، اور قرآن کا راستہ کہاں سے ملے گا؟ اہل بیت کی بارگاہ سے ملے گا۔ اب آ جاتا ہوں آپ کے سوال پر کہ نماز بھی ہے، عبادت بھی ہے، سجدے بھی ہیں، آذانیں بھی ہیں، سب چیزیں نظر آ رہی ہیں، اور قرآن نے کہا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو صبر سے اور نماز سے مدد طلب کرو۔ مطلب یہ ہے کہ صبر بھی ہے، نماز بھی ہے، دونوں چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں۔ لیکن ان اللہ مع الصابرین، اللہ کس کے ساتھ ہے؟ صابرین کے ساتھ۔ پیمانہ مکمل ہو گیا، یعنی مدد طلب کرنی ہے استعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر سے بھی اور نماز سے بھی، لیکن جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ساتھ میسر ہوگا وہ نمازیوں کو نہیں ملے گا، وہ حاجیوں کو نہیں ملے گا، وہ غازیوں کو نہیں ملے گا، وہ ملے گا صابرین کو۔ اب آپ آ جائیے یہاں پہ میدان کرب و بلا میں، آپ دیکھ لیجئے، یہاں پر بھی اذان ہے، وہاں پر بھی اذان ہے، یہاں بھی نماز ہے، وہاں بھی نماز ہے، وہاں بھی قرآن، یہاں بھی قرآن، لیکن آپ دیکھیے کہ قرآنی تعلیمات کے مطابق صبر آپ کو کہاں پہ نظر آ رہا ہے؟ جہاں صبر نظر آ رہا ہے وہیں حسین نظر آ رہے ہیں، وہیں اہل بیت نظر آ رہے ہیں، وہیں قرآن نظر آ رہا ہے۔ تو اب یہ بات ہمیں بتاتی ہے کہ فقط قرآن ہاتھ میں اٹھا لینے سے کوئی بندہ حق پر نہیں آ جائے گا، بشرط یہ کہ اس کے ایک ہاتھ میں قرآن ہو، دوسرے ہاتھ میں دامن اہل بیت بھی ہو۔ جب یہ دونوں چیزیں ہوں گی تو وہ حق کے راستے پر ہوگا۔ آج امت کے اندر تفرقہ کس اعتبار سے آ گیا؟ تاکہ میں چاہتا ہوں کہ وحدت کا پیغام جائے، اور میں چاہوں محرم میں تازیہ اس لیے اٹھائی جاتی ہے، علم اس لیے اٹھایا جاتا ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کربلا میں ہوا کیا تھا، ورنہ لوگ اس کو بھی دبا دیتے اور چھپا دیتے، اس کو بھی چھپانے کی کوشش کرتے۔ تو اہل بیت علیہ السلام کی محبت ہی اصل ایمان ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا جس نے میرے اہل بیت سے محبت کی اس نے مجھ سے کی اور خدا سے کی، جس سے میری اہل بیت ناراض اس سے میں ناراض، میرا خدا ناراض۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے چاہنے والوں سے ہم کو محبت کرنے والا بنائے، ان کے دشمنوں سے ہم کو نفرت کرنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اولیاء اللہ کے دین پہ رکھے، غریب جوان نے جو دین دیا دین حسین اللہ اس پہ رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔